पिछले कुछ सालों से एक त्यौहार बड़ी तेज़ी के साथ हमारे हिंदुस्तानी और हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तानी मुआशरे में भी तेज़ी के साथ फल फूल रहा है। जी हाँ, ये दिन है वैलेंटाइन डे, जिसे हर साल 14 फरवरी को मनाया जाता है। ये वैलेंटाइन डे क्या है, इसकी हकीकत क्या है, क्या ये मजहबी त्यौहार है, सकाफ़ती त्यौहार या कुछ और, ये सारी बात हम आज के इस वीडियो में आपके साथ करेंगे। सेंट वैलेंटाइन डे, जिसे वैलेंटाइन डे या सेंट वैलेंटाइन का त्यौहार, फेस्टिवल ऑफ सेंट वैलेंटाइन भी कहा जाता है, मोहब्बत के नाम पर मखसूस आलमी दिन है। इसे हर साल 14 फरवरी को सारी दुनिया में सरकारी, गैर सरकारी या कुछ जगह छोटे बड़े पैमाने पर मनाया जाता है। कहा जाता है कि सेंट वैलेंटाइन रोम के एक पादरी, एक राहब थे। इनकी तफसील भी आपको बताऊंगा। लेकिन इस त्यौहार में होता क्या है, कैसे इस त्यौहार को मनाया जाता है, क्यों सेंट वैलेंटाइन से इसे मंसूब किया जाता है, ये सारी गुफ्तगू इस वीडियो में हम आपके साथ करेंगे। और उसके साथ साथ इसकी कमर्शलाइजेशन के लिए इस एक दिन के साथ जो पूरा एक हफ़्ता जोड़ दिया गया है, उसकी हकीकत क्या है, वो भी हम आज के वीडियो में ज़ेर बहस लाएंगे। जैसा कि मैंने बताया कि इसे हर साल 14 फरवरी को मनाया जाता है और इस दिन आम तौर पर शादीशुदा जोड़े एक दूसरे को फूल और तोहफे देते हैं, अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। इसके अलावा आशिक और माशूक एक दूसरे को फूल देते हैं। लोग अपने बहन भाइयों, माँ बाप, रिश्तेदारों, दोस्तों, उस्तादों, अपने कोवर्कर्स यानी कि कोलीग्स को भी फूल देकर इस दिन उनके तईं अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। संत वैलेंटाइन से मंसूब इस दिन को बहुत से ममालिक मनाते हैं, जिनमें इंग्लिस्तान है, अमेरिकन ममालिक हैं। लेकिन अब ये मशरक़ में भी तेज़ी के साथ आता जा रहा है। यहाँ ये जान लेना ज़रूरी है कि ये त्यौहार क्या मजहबी त्यौहार है या सकाफ़ती त्यौहार है। तो जहाँ तक हम इसकी तारीख़ के हवाले से भी बात करेंगे तो हमें ये पता चलता है कि ये एक मसीही यानी कि क्रिश्चियन त्यौहार है। उसके साथ साथ इसकी वहाँ के समाजी कल्चरल वैल्यू भी है, सकाफ़ती भी है। और अब हालिया कुछ सालों में ये खालिस्तान एक तिजारती त्यौहार बन के रह गया है, क्योंकि पूरे हफ्ते भर का एक शेड्यूल इसके साथ मंसूब कर दिया गया है, जो इसकी तारीख़ के साथ जिसका कोई लेना देना हमें नज़र नहीं आता। बेशक इस दिन की अहमियत यही है कि सेंट वैलेंटाइन के त्यौहार के दिन पर अपने इर्द गिर्द बसने वाले लोगों के लिए मोहब्बत का इजहार किया जाता है, उसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन इसके साथ जो बेहूदगी और बेहयाई दिन ब दिन जुड़ती जा रही है, उस पर भी बात करेंगे। आम तौर पर रस्म इस त्यौहार की यह है कि एक दूसरे को तहनीती कार्ड यानी कि ग्रीटिंग कार्ड्स दिए जाते हैं, गिफ्ट्स दिए जाते हैं, मिठाइयाँ दी जाती हैं, एक दूसरे से मुलाकात करके इसे ख़ास बनाया जाता है। चर्च की खिदमात और सेंट वैलेंटाइन की चर्च के तय खिदमात का तज़किरा भी होता है। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है, जो कैथोलिक चर्च है उसकी तरफ से 14 फरवरी का दिन मखसूस कर दिया गया है। हर साल 14 फरवरी को मनाया जाता है। लेकिन जो ऑर्थोडॉक्स चर्च है वो इस दिन को 7 जुलाई और 30 जुलाई को मनाता है। जी हाँ, ख़ुद जो क्रिश्चियन बरादरी है उसमें भी 14 फरवरी और 7 जुलाई के दिन इसके साथ मंसूब किए गए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि वैलेंटाइन डे क्या है, इसकी इब्तिदा किस तरह हुई, किस तरह की रिवायात हमें मिलती हैं। जो भी हो, एक बात तो मुश्तरक है कि 14 फरवरी को ज़्यादातर लोग इसे मनाते हैं, मोहब्बत के दिन के तौर पर इसे मनाया जाता है। लेकिन ये सेंट वैलेंटाइन हैं कौन जिनके नाम के साथ इस दिन को मंसूब किया जाता है? ये दरअसल एक क्रिश्चियन मिशनरी थे, एक राहिब थे। उनके हवाले से बहुत सारी बातें इनके साथ जुड़ी हुई हैं। दरअसल जो रोम के बादशाह थे उस वक्त उन्होंने फ़ैसला किया कि उनकी फ़ौज में जितने लोग हैं वो शादी नहीं करेंगे। उनका ये मानना था कि शादीशुदा जो लोग हैं वो बेहतर ढंग से फ़ौज में अपनी खिदमत अंजाम नहीं देते, उनका रुझान घर की तरफ होता है, ध्यान घर की तरफ होता है। लेकिन सेंट वैलेंटाइन ने उनकी मुखालफत की और उन फ़ौजियों की शादी करवाने का सिलसिला शुरू किया। और कुछ और जो रिवायात थीं जो क्रिश्चियनिटी के बज़ाहिर ख़िलाफ़ नज़र आती थीं, इस वजह से उन्हें कैद कर दिया गया और 269 क्रिश्चियन एरा में यानी कि तीसरी सदी ईस्वी में उन्हें 14 फरवरी के दिन ही अपने इस जुर्म की पादाश में कत्ल किया गया। यहाँ एक बात और जुड़ी हुई है कि जब उन्हें जेल में कैद किया गया तो जो
جیل کا جیلر تھا، اس کی بیٹی جس کا نام جولیا ملتا ہے روایات میں، کہتے ہیں کہ جولیا نابینا یعنی کہ اندھی تھی، اور سینٹ ویلنٹائن کے علاج سے اس کی آنکھوں کی روشنی لوٹ آئی، یعنی کہ اس کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں۔ تو جیلر اور اس کے پورے خاندان نے کرسچینٹی کو قبول کیا، لیکن راجا کے حکم کے چونکہ یہ خلاف کام کر رہا تھا، لہٰذا اسے اس دن سولی پہ چڑھا دیا گیا، اسے قتل کر دیا گیا 14 فروری 269 AD کو، اور اس کے بعد کافی عرصے تک یہ سلسلہ منظر عام پر نہیں آیا، مختصر روایات رہیں۔ لیکن پھر بات ہے عیسوی 496 کی، 496 عیسوی میں پوپ گیلوس اول نے کیا کیا کہ ویلنٹائن کو سنت کا درجہ دیا، اور 14 فروری کو ویلنٹائن ڈے کے طور پر باقاعدہ سے 496 عیسوی کے بعد کرسچن روایات کے مطابق منایا جانے لگا، اور اس دور میں بھی گریٹنگ کارڈز دیے جانے لگے ایک دوسرے کو، اور ان کا مزار آج بھی روم میں موجود ہے۔ اس حوالے سے جے سی کوپر اپنی دا ڈکشنری آف کرسچینٹی میں اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں، اور ساری روایات انہوں نے بھی یہی لکھی ہیں۔ اس کے علاوہ جان فاکس جو کہ انگلینڈ کے ہسٹورین ہیں، انگریز ہسٹورین ہیں، انہوں نے روم کے چرچ میں اسے دفن کیے جانے کی بات اپنی کتاب میں لکھی ہے، اور انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ اس کے قتل کے بعد جولیا نے وہاں اس کی قبر پر ایک بادام کا پودا لگایا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ جس صبح اسے قتل کیا جانا تھا سینٹ ویلنٹائن کو، اس رات انہوں نے جولیا کے نام ایک خط لکھا، اور پہلے وہ شخص تھے جنہوں نے لکھا تھا خط کے آخر میں یور ویلنٹائن، اور اس کے بعد سے محبت کا اظہار کرنے والوں کو ویلنٹائن کہا جانے لگا۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ ویلنٹائن ڈے کو محبت کے دن کے طور پر منائے جانے کی روایات کا تذکرہ انگریزی ادب کے نامور ادیبوں کے ہاں بھی ملتا ہے، جن میں سب سے پہلی روایت ہمیں چوسر کے ہاں ملتی ہے۔ چوسر کی نظم پارلیمنٹ آف فولز جو 1382 عیسوی میں شامل ہوئی، اس میں انگلستان کی ایک مقامی روایت کہ فروری کے مہینے میں پرندوں کی میٹنگ ہوتی ہے اور پرندے اپنے میٹس کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں کا تذکرہ ہے۔ اس کے علاوہ جان ڈنے اور شیکسپیئر کی ہیملیٹ جو کہ 1600 عیسوی یا 1601 عیسوی میں منظر عام پر آئی، شیکسپیئر کے ناول ہیملیٹ کی اگر ہم بات کریں، اس ناول کا ڈائلاگ منظوم صورت میں یوں ہے کہ ٹمارو از سینٹ ویلنٹائنس ڈے، آل ان دا مارننگ بی ٹائم اینڈ آئی اے میڈ ایٹ یور ونڈو ٹو بی یور ویلنٹائن، then up the rose and donned his clothes and dropped the chamber door, letting the maid that ought a maid never departed more۔ یہ تذکرہ شیکسپیئر کے ہیملیٹ جو اس کا مشہور ناول ہے اس میں ایکٹ 4 کے سین 5 میں ملتا ہے۔ اب چونکہ اس دن کو ایک طرح سے کہہ لیجیے کہ کمرشلائز کر دیا گیا ہے، تو 7 فروری سے ہی ویلنٹائن ویک منایا جانا شروع ہو گیا ہے۔ 7 فروری کو روز ڈے منایا جاتا ہے، 8 فروری کو پرپوز ڈے ہوتا ہے، 9 فروری کو چاکلیٹ ڈے، 10 فروری کو ٹیڈی ڈے، 11 فروری کو پرومس ڈے، 12 کو کس، 13 کو ہگ، اور 14 فروری کو الٹیمیٹلی ویلنٹائن ڈے ہوتا ہے۔ بے شک یہ دن سینٹ ویلنٹائن کے نام سے منسوب ہے، لیکن اسے بہت زیادہ کمرشلائز کر دیا گیا ہے، اور اب یہ ثقافتی یا مذہبی تہوار نہ رہ کر ایک کمرشل تہوار ہو گیا ہے۔ اور یقین جانیے کہ اس ایک ہفتے کے دوران چاکلیٹس، گریٹنگ کارڈز اور پھولوں کی بکری کروڑوں ڈالرز میں ہوتی ہے دنیا بھر میں، اور وہ جو ایک گلوبل مارکیٹ ہے اس حوالے سے وہ اس سے زیادہ فائدہ لے رہی ہے۔ تو ہمیں خود طے کرنا ہے کہ اس دن کو منانا ہے یا نہیں اور کیسے۔